अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सैवल एक्स न्यूज़। मैं हूं एहसन शहजाद। नाजरीन, इस टाइम किसान सरापा एहतजाज हैं और प्रेस क्लब के बाहर उन्होंने एहतजाज किया और उनकी आवाज़ पंजाब असम्बली तक पहुंच चुकी है और पंजाब हुकूमत ने अब 15 अरब रुपए मंजूर कर लिए हैं जो किसानों को मिलेंगे और किसान अभी भी खुश नहीं है। इसके ऊपर बात करेंगे कि आखिरकार 15 अरब रुपए मिलने जा रहे हैं, किसान खुश क्यों नहीं है। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ रशीद अहमद साहब, इनसे बात करेंगे। बस्ती पंजाब किसान बोर्ड के सदर हैं कि 15 अरब रुपए मिलने जा रहे हैं, सब कुछ हो चुका है, दोबारा एहतजाज की कॉल अब इन्होंने दे दी है और 17 अप्रैल को एहतजाज होगा पूरे मुल्क में। तो हाजी साहब से बात करते हैं कि 15 अरब रुपए आप क्यों नहीं लेने जा रहे। हाजी साहब मुझे बताएं कि अब तो पंजाब हुकूमत ने मंजूर कर लिया है, पंजाब असम्बली तक आपकी बात भी पहुंच गई है, सबकी आप लोगों ने एहतजाज किया, तो अब वो पैसे क्यों नहीं ले रहे आप लोग। देखें, बात यह है जो हमारा किसान है हम्म उसका 70% आबादी है इस मुल्क के अंदर। हम्म 70% नुमाइंदगी है देहातां के अंदर बिला वास्ता बिल वास्ता इंडस्ट्री के नाल लोगों के नाल पहिया किसान की मैशत के नाल ही चलता। बिल्कुल। उसकी बुनियादी वजह फिर GDP के विच भी साडा तकरीबन हमारा जो है ना तकरीबन 32 33 35% GDP च भी साडा हिस्सा किसानां हाँ। का। अगर उसनों ही मद्देनजर रख लिया जाए, इंसाफ की गल की जाए तो साडा हिस्सा आया इन्ना ही बनता। साडा हिस्सा तो बहुत ज्यादा बनता। मतलब के 15 अरब रुपए बहुत कम है अभी, बहुत कम है ना। तो कितना होना चाहिए। ये जो हमारे साथ बैठे हैं ये लोग, ये हुकूमतें चला रहे हैं ना, ये इनको क्या पता किसान क्या होता है। ये लोग तो पैदावार हैं एशियों वाले कमरों की, बंगलों की, बहुत बड़े बड़े बंगलों में रहने वाले लोग हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां के घूमने वाले ये लोग हैं, प्रोटोकॉल इनको नाल चलते हैं इनके। इनको क्या पता किसान की क्या अहमियत है। किसान जो है ना अपने बच्चे को पढ़ा सकता है, ना अपने बच्चे को अच्छा खिला सकता है, ना उसकी अच्छी तरबियत कर सकता है। उसकी वजह ये है कि जो किसान जो कमाता है उसकी कमाई बहुत कम है। ठीक है, आपकी बात समझ आ जितनी गई। वो आप चाहते क्या है, किसान क्या चाहते। दोबारा आप लोगों ने कॉल भी दी है, हम एहतजाज की, पहले हम भी आप लोगों ने हम ये एहतजाज किया। चाहते हैं हमारे जो ट्यूबलों के बिल हैं वो फिक्स किए जाएं, ठीक है। बिल्कुल इंडिया के बराबर थे। इंडिया के हमारा हमसाया मुल्क है, उसको उसको ये मद्देनजर कर लें कि जो उधर बिल हैं बिजली के हमें भी उतने बिल कर दें जितने का उधर खाद का तोड़ा है, DAP है, यूरिया है, जो भी है उतना हमारा रेट कर दें। उस जितनी उधर फसल का रेट है हमारा उतना कर दें। हमें हमें उसके भीख नहीं मांग रहे। जो GDP ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਹमें दें। आप समझते हैं साहब कि आपने इंडिया का जिक्र किया, आपको पता है कि इंडिया और पाकिस्तान में रात और दिन का फर्क है, और इंडिया वाली सहूलियात आप लोगों को मिलेंगी किसानों को। क्यों नहीं मिल सकती, सब कुछ हो सकता है। ये शराफिया, ये माफिया आप देखें, जुल्म की इंतहा आप देखें। मेरा किसान तकरीबन 1 साल गन्ना पैदा करता है। 1 साल रात दियां हनेरियां च, दिन दियां गर्मियां च और रात दियां सर्दियां च मेहनत करता है, सप्पां दियां सिरियां मिधदा है, थोड़ा थोड़ा करके पैसा इन्वेस्ट करता। ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਫਸਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਇਹ ਹੀ ਲੋਕ ਜੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ 'ਚ, ਉਹ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੂਨ ਹੋ ਗਈ, पीपल पार्टी हो गई, PTI हो गई, या तमाम ये लोग बड़े बड़े लोग हैं जो बड़े ग्रुप, इनकी शुगर मिलने, हमारी तो शुगर मिलने नहीं है। फिर मेरे किसान को पैसा नहीं मिलता। अब जो गंदम, अब जो नई गंदम आ रही है साहब, सुने, नई गंदम जो आ रही है इसका रेट क्या होना चाहिए, सरकारी रेट क्या होना चाहिए, किसान भी खुश रहे उस पर। इसका तकरीबन कम से कम 4000 रुपये कम होना, कम से कम 4000 रुपये रेट होना चाहिए। और उस बाद साड़ी दूसरी डिमांड है उसकी इनपुट जी वो कम होनी चाहिए। देखें, आप 3 साल पहले देख ले गंदम का क्या रेट था, और ट्रैक्टर की कीमत जो 15 लाख थी आज 45 लाख है। बिजली का बिल जो 50,000 30,000 आता था, 40,000 आज 3 लाख 4 लाख आता है। ठीक है,
اور جو کھاد کا توڑا تھا اس وقت 1500 تھا، 1400 تھا، 1200 تھا، 1300 تھا اور 4500 تھا۔ ڈی اے پی اس وقت 5-6 ہزار کی تھی، آج 14,500 کی۔ ان پٹ جتنی بھی ہیں وہ ساری مہنگی ہو گئی ہیں، جنہیں بھی مطلب ادویات نے انہوں نے بہت گنا اضافہ ہو گیا۔ اس بعد جو بھی زرعی حالات ہے، جو مشینری ہے جو استعمال کرتا کسان، اس کے سب کے اوپر مطلب قیمتوں میں بڑیاں بھائی صاحب اپ آپ ہو لوگوں گئی نے 17 تاریخ کی دوبارہ کال دیا ہے، میٹنگ بھی آپ لوگوں کی چل رہی ہے، اس ٹائم احتجاج کرتے ہیں، دوبارہ آپ لوگوں کی گرفتاریاں ہوتی ہے، تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ حکومت نے آپ کی مطالبات مان لیے 15 ارب روپے؟ دیکھیں جدوں کسی بھی جگہ دے انقلاب ہونا نا، مثال کے طور پہ جدوجہد کرنی ہے، وہ تکلیفاں بھی ہون گیاں۔ ہم لوگ ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم لوگ کسان ہیں، ہم جدوجہد کرنے والے لوگ ہیں۔ ہمیں سکولتوں جی ڈریں گے پھر ہم ان کا حق لے کے دے ہی نہیں سکتے۔ ہم نہیں ڈرنے والے، جیل میں ڈال دیں ہمیں گرفتار کر لیں، ہم پہ FIR دے دیں، انشاءاللہ ہم نے عزم کیا ہے، ہم نے کسانوں کو ان کا حق دلوانا ہے اور انشاءاللہ لے کے رہیں گے۔ جو ہمارا حق بنتا نا، ہمیں ساتھ بٹھائے، ہماری جو پالیسی بنتی ہے کسانوں کی ہمیں ساتھ بٹھائے، جو سارے نمائندے ہیں ان کو ساتھ بٹھائیں، ہماری بات سنیں۔ یہ جو فرض فیصلے کریں ایسا مطالبات نہیں مانے جاتے، احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، احتجاج کہاں سے شروع ہوگا اور کہاں جا کے آپ لوگوں نے احتجاج کرنا ہے؟ جی ابھی ہمیں نا لائے عمل نہیں آیا، جو ہمارے امیر ہے جماعت اسلامی کے حافظ نہیں ہو حافظ رہے نعیم رحمان صاحب نے، انہیں ہمیں کہا تھا کہ آپ 15 تاریخ کو پورے پنجاب کے اندر آپ احتجاج کریں۔ ہم نے پورا احتجاج کیا، ہم نے جو لوگ تھے حکومتی لوگ ان کے تیکر آواز پہنچا دی ہے، قومی اسمبلی میں پہنچ گئی ہے، صوبائی اسمبلی میں پہنچ گئی ہے، اور تمام جو طاقتور لوگ ان تیکر ہماری آواز پہنچ چکی ہے۔ یہ شرافیہ ہے نا، یہ شرافیہ، یہ وہ شرافیہ ہے جو جعلی کسانوں کو تیار کرتے ہیں، اپنے ارد گرد بٹھاتے ہیں، تصویر کھنچاتے ہیں۔ وہ جعلی کسان کون ہے؟ انہوں نے اپنے ڈمی بندے تیار کیے ہوتے ہیں نا۔ اصل کسان جو محنت کش ہے، مریم بی بی نے بولا تھا نا کہ کسانوں کی تو بات ہی کوئی نہیں، یہ مافیا ہے۔ ہم ان کو بتائیں گے ہم کسان ہیں، ہم مافیا نہیں، ہم اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں۔ باقی لوگ جو ہیں اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں، جتنے بھی ادارے ہیں باقی محکمے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک انڈسٹریلسٹ ہے، وہ اپنے حقوق کی بات کرتا ہے۔ اس کے بعد مختلف جو لوگ ہیں وہ اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں۔ ہم اپنے حقوق کی کیوں نہیں بات کرتے؟ یہ لوگ باہر مانگنے کے لیے جاتے ہیں، ہمیں $1 ارب دے دو، ہمیں $2 ارب دے دو۔ میں کہتا ہوں ہمارے ساتھ بیٹھیں، یہ لوگ ہمارے ساتھ بیٹھیں حکومت والے، ہم ان کو پیکیج دیتے ہیں، ہماری جو لائف سٹاک ہے اس کو ہم فروغ دیں۔ دیکھیں نا، مریم نواز صاحبہ نے پہلے کسانوں کو پراڈو کا بھی کہا، ٹریکٹر کا بھی کہا، اتنی سہولیات حکومت دے رہی ہے، پھر بھی کسان خوش نہیں ہے۔ آپ دیکھیں پچھلی مرتبہ کتنے اربوں روپے انہوں نے کمایا، اور کتنے ارب روپے جو کسانوں کا نقصان ہوا گندم میں پچھلے سال۔ اس سال کی میں بات نہیں کر رہا، اس میں سے جو چند کسانوں کو ٹریکٹر دے دیے ہیں، یا چند کسانوں کو تھوڑا بہت دے دیا، لیکن وہ بہت تھوڑا ہے۔ وہ تو ایسا انہوں نے نظام بنایا ہے، گندم لوگ پیدا کرنے ان کو لالچ دیا۔ یہ لالچ دینے سے، لالی پاپ دینے سے کام نہیں چلتے، ملک چلتے ہیں مکمل ایک پالیسی ہو، اور اس پالیسی کے تحت ملک چلے، اور وہ پالیسی جڑی ہے اور مکمل فالو اپ ہو۔ اس کو نہ جاگیردار جڑے ہیں انہوں استعمال کریں، نہ کو بڑے کسان استعمال کریں۔ جو بڑے کسان کو فائدہ ہو وہی میرے عام کسان کو فائدہ ہو، جو 10 کلو والے کو فائدہ ہو 10 ایکڑ والے کو، اور وہی 2 ایکڑ والے کو فائدہ ہونا چاہیے۔ اب احتجاج کی جو قیادت ہے وہ کس نے کرنی ہے اب 17 اپریل کی؟ ابھی ہمارے ساتھ جو ہے نا، ابھی میٹنگ نہیں ہوئی، ابھی میٹنگ بلائیں گے، ہم ساتھ بیٹھیں گے، پھر آپ کو ہمیں پتہ چلے گا۔ ابھی تو آج فیصلہ ہوگا یا کل ہوگا، باقاعدہ پریس کانفرنس ہوگی، ہمیں بلایا جائے گا، پھر اس کے بعد ہی ہم بتا سکتے ہیں لیڈرشپ والوں سانوں کو حکام جاری نہیں ہوئے ہم نے کیا کرنا۔ ابھی
वो सोच रहे हैं नए मुल्क का ऐलान करेंगे, जो नए मुल्क का ऐलान करेंगे हम इंशाल्लाह अपनी क़यादत के पीछे खड़े होंगे इंशाल्लाह, और किसानों की जद्दोजहद जी है उन्हें आगे और बढ़ाएंगे। ऐसा जितने भी किसान हैं पूरे पाकिस्तान से आएंगे या फिर यानी कि पंजाब लेवल के आएंगे? ये काल के ऊपर मुयस्सर है। काल हमारी लाहौर पंजाब असम्बली के सामने यहाँ, या हमने इस्लामाबाद जाना है, हमारी लीडरशिप का क्या प्लान है, उस प्लान के तहत हम जो है ना फैसला करेंगे हमने किधर जाना और कितने कितने लोग आएंगे। ठीक है, हाँ यानी कि आपका एहतजाज कामयाब होगा। इंशाल्लाह कामयाब होगा, मिलियन लोग निकलेंगे, मसला नहीं, और लाखों लोग निकलेंगे अल्लाह के फजल करम ना। लोग जो किसान है वो परेशान है इस कौम को, ये लोग जब आए इन्होंने तबाही की किसान की, इंशाअल्लाह ताला अब हम किसान का नुकसान नहीं होने देंगे, हम जद्दोजहद करेंगे और गवर्नमेंट को इंशाअल्लाह किसान का हक जड़ा इन लोगों को लेके देंगे और इंशाअल्लाह किसानों की बेहतरी होगी, इस मुल्क की बेहतरी होगी, और जो मुल्क की बेहतरी होगी इंशाअल्लाह ताला तो फिर दुनिया से भी पाकिस्तान का एक नाम जड़ा इज्जत वाला हो जाएगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन, आपने हाजी साहब की बातें सुनी और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।